बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। मेरी टॉप स्टोरीज तो तीन की तीन है, लेकिन सबसे अहम यह है कि जस्टिस काजी फायज ईसा समेत दो जजेस के खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की बाकायदा दरख्वास्त जारी कर दी गई। इस मौके पर इस दरख्वास्त की वजह क्या बनी और कहाँ उनको ज़रा थोड़ा सा प्रेस करके रखने का फैसला हुआ है, उसकी कुछ तफसीलात है मेरे पास, वो मैंने आपको बताना है। दो जजेस जस्टिस का अपकमिंग चीफ जस्टिस की बात हो रही है, उनके खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की दरख्वास्त किसने दी है और इस मौके पर उसकी ज़रूरत क्या है, इसकी तफसीलात अहम है। दीगर इमरान खान साहब की केसेस और आज कंप्लीट मुकम्मल, जी हाँ, वो मिल गया है शरीफ फैमिली को, रिलीफ मिल गया अदालत की तरफ से। वजह इसकी बड़ी स्ट्रॉन्ग है, जिसके चक्कर में कई अफराद मर गए। मशहूर ज़माना बदनाम ज़माना के 16-16 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग थी, आज मुकम्मल क्लीन चिट मिली है। वो किसने दिलवाई है, उसकी तफसीलात भी आपको बतानी है। तो सारी चीज़ें रिक्वेस्ट है मुकम्मल देखिएगा, और अगर चैनल देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वक्त में मेरा और ये आपका रब्ता बहाल है। तो सबसे पहले जी, अच्छा जी, जिन मुकदमात में ना इमरान खान साहब, जी हाँ, आज मतलूब थे और जिनके हवाले से इमरान खान साहब को ये डर था कि उनकी ज़मानतें खारिज हो सकती हैं और गिरफ्तारी का जिसके हवाले से खदशा था, ख़ुद इमरान खान साहब भी कहते हैं कि बहरहाल उसमें उनको रिलीफ मिल गया इमरान खान साहब को। तकरीबन अब सारे ही मुकदमात ऐसे हैं इमरान खान साहब के ऊपर आज की तारीख में 165-66 जो मुकदमात हैं, उन तमाम के तमाम में इमरान खान साहब की अबूरी ज़मानतें हो चुकी हैं। एक दो में ज़मानत कन्फर्म होगी, बाकी सब में अबूरी ज़मानत हो चुकी है। 9 मई के हवाले से 2 मुकदमात थे और ख़दशात थे कि आज उनकी ज़मानत कैंसिल हो जाएगी। जिस तरह दफ़ा 144 नाफिज की गई, जिस तरह GT रोड की सिक्योरिटी को जिस तरह रखा गया, जिस तरह लाहौर कैंट की सिक्योरिटी को गैर मामूली कर दिया गया, नकलो हरकत को गैर मामूली कर दिया गया, तो पता चल रहा था कि कुछ अहम चीज़ें हैं जो अंडर डेवलपमेंट हैं। तो लेकिन बहरहाल शायद ये टेस्टेड होते हैं, शायद ये टीज़र होते हैं, शायद जहन साजी होती है, कुछ भी होता है। तो वो जो 2 मुकदमात थे जिसके हवाले था, तो उसमें भी 19 जुलाई तक के लिए उनकी जो ज़मानत है, बुरी ज़मानत, वो कर दी गई है जी। जज ताहिर अब्बास सिपरा साहब, जी हाँ, जिनसे मुतल्लिक सेशन जज है, जिनसे मुतल्लिक इमरान खान साहब को तहफ़्फ़ुज़ात है और उनके खिलाफ उन्होंने दरख्वास्त भी दी हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि मेरी जो केसेस हैं वो इनकी अदालत पे पेश ना किए जाएँ, ये थोड़े बाइस्ड हैं, कॉम्प्रोमाइज़्ड हैं, या जो कुछ भी जो उन्होंने अपनी दरख्वास्त के अंदर बोला, तो वो दरख्वास्त अभी तक एंटरटेन नहीं हुई थी। तो आज हर हालत में इन 6 केसेस के अंदर पेश होना था उनकी अदालत में। तो इमरान खान साहब ने रात इस्लामाबाद भी बसर की थी, तो आज पेश हुए और उन्होंने, जज साहब ने, ताहिर अब्बास सुपरा साहब ने इमरान खान साहब के कुल 6 मुकदमात में 19 जुलाई तक अबूरी ज़मानत में तौसीक़ की है और साथ साथ बड़ी सख्ती से हिदायत की। अपना मूड भी उन्होंने बताया है कि इमरान खान को तहफ़्फ़ुज़ात गलत नहीं है मेरे मुतालिक, इमरान खान गलत नहीं सोच रहा, या इमरान खान ने जो दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मेरे ख़िलाफ़ दी हुई है वो गलत नहीं है। उन्हें सख्त किस्म की उन्होंने इंस्ट्रक्शन जारी की है जी, और सख्ती से कहा है कि अगर इमरान खान 19 जुलाई तक इन तमाम केसेस पे शामिल तफ्तीश ना हुए तो आइंदा समाज में मैं फ़ैसला भी दे दूँगा। यानी अभी ये केसेस शुरू हुए हैं, इस पर कोई बातें हों या कोई ट्रायल हो गए नहीं, यानी उन्होंने कहा अगर आप नहीं पेश हुए तो आप अंदर हैं, आपकी ज़मानत कैंसिल है। तो ये इस हवाले से उन्होंने बकायदा अपना जहन भी बता दिया है। तो इमरान खान साहब के तहफ़्फ़ुज़ात खैर अपनी जगह पे सही है। तो इन मुकदमात के हवाले से जो आज की तारीख तक की हाइप थी वो तो बहरखैर ख़त्म हो गई है। इमरान खान जुडिशल कॉम्प्लेक्स से अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गए हैं और वहाँ उन्होंने अब दीगर कुछ केसेस में अपनी ज़मानत कन्फर्म करानी है। बायोमेट्रिक उन्होंने करा लिया, लेकिन फिलहाल अभी इस वक्त अदालतों के सामने है। तो यहाँ ये चीज़ है। लेकिन ATC की अदालत में जब 2 केसेस के हवाले से इमरान खान साहब पेश हुए ना, तो वहाँ जज है अबुल हसनात मोहम्मद जुल्कुदैन। उनके रिमार्क्स बहुत अहम थे। उनके रिमार्क्स में दोनों चीज़ें थी कि उनके ऊपर प्रेशर भी है, और उनके रिमार्क्स में ये भी चीज़ आया थी कि ये इमरान खान के ऊपर केस भी झूठा बनाया गया है। वो रिमार्क्स से मैं कोट अनकोट कर देता हूँ आपके सामने। जज साहब कहते हैं कि पाक सरजमीन ने हमें सहूलतें, आसानियाँ पैदा करने के लिए दी है, मैं किसी की साइड नहीं ले रहा, ये उन्होंने क्लियर किया है। ठीक है, यानी अगलों को भी बता दिया कि मैं किसी की साइड नहीं ले रहा भाई, मैं किसी की साइड नहीं ले रहा, इस मुल्क को हमने बचाना है और मैं बहुत क्लियर हूँ, शफाफ तफ्तीश लाना चाहता हूँ। जज साहब ने कहा पुलिस की तरफ से कोताही बर्दाश्त नहीं होगी, यानी पुलिस ये झूठे केस बना रही है ना, कोताही बर्दाश्त नहीं होगी, और शफाफ केस बनाकर प्रोसिक्यूशन दे जिसकी बुनियाद पर हम इंसाफ करें। मतलब जज साहब ने दबाव का भी जिक्र कर दिया और उन्हें यह भी मालूम है कि केस कहीं ना कहीं झूठ पर मबनी है, और पुलिस आए बाएँ शाएँ करके इमरान खान को बार बार इस्लामाबाद बुला के जजेस के सामने पेश करना चाह रही है। तो उन्होंने पुलिस को भी बता दिया कि शफाफ तफ्तीश करके प्रोसिक्यूशन मेरे पास केस लेके आया ताकि मैं इंसाफ कर सकूं। और शफाफ का इनके पास कोई सबूत नहीं। इमरान खान साहब थे ही 9 मई को ज़ेर हिरासत,
تو ثبوت کیا دیں گے؟ اچھا بہرحال یہ ہے. ادھر ریلیف کا ایک زبردست جمعہ بازار، ہاں ایک زمانے میں جمعہ بازار تب سنڈے بازار ہے، وہ بڑا زبردست طریقے سے لگا ہوا ہے. شریف فیملی کے مکمل تمام کیسز ختم ہو گئے جی آج کی تاریخ میں، اور مکمل کلیئر ہو چکے ہیں. یہ مقصود چپڑاسی والا ڈاکٹر کی موت والا جس پہ زہر، وہ خیر اس کا دل بند ہو گیا تھا. ڈاکٹر رضوان جس کی تفتیشی تھے جن کا دل بند ہو گیا تھا، اور جن کیسز میں فرد جرم بھی عائد ہو چکی تھی یا کچھ میں ہونے والی تھی، کچھ کے لیے کچھ کی ہو چکی بھی تھی، وہ بھی ختم کر دیا گیا جی. اور ایف آئی اے نے سلمان شہباز کو، وزیر اعظم کے صاحبزادے کو، منی لانڈرنگ کیس جو مشہور زمانہ بدنام زمانہ جو کیس ہے، اس کے اندر انہیں باعزت بری کر دیا جی. 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا تھا کیس، اور ظاہری بات ہے ایف آئی اے کی عدالت نے کلیئر کیا، تو ایف آئی اے نے کیس آگے پیش کرنا ہے. تو ایف آئی اے کا باس کون ہے؟ رانا ثناء اللہ. تو کیا چاہے گا ایف آئی اے کہ ان کے باس کے بچوں کو سزا ملے؟ کسی صورت بھی نہیں نا سر. اور یہی حال نیب میں بھی ہو رہا ہے. یعنی فیصلہ جو ہے نا وہ انصاف کے منہ پر نا تماچا ہے، بلکہ آپ یہ کریں اس فیصلے سے نا آپ کا اپنا آپ کو ہی منہ پیٹنے کو دل کرتا ہے، لیکن پاکستان ہے سب چلتا. اور نیب میں بھی یہی کر رہے ہیں، بالکل یہ کریں. دوسری طرف جن کا بھی سافٹ ویئر انہیں کے اپنے لوگ ہیں، سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں ہوا، ہو بھی نہیں سکتا کیونکہ وہ سیدھے سیدھا مریم کے مخالف ہیں، اور وہ بہت سی چیزوں کے مخالف، اور اگلے سیٹ اپ میں کوئی اہم مقام بھی رکھنا چاہتے ہیں، تو وہاں سے ان کو ریلیف نہیں مل رہا جی. جہاں دینا ہے نیب ایف آئی اے ریلیف دے رہا ہے، اور جن کو بھی کہیں لگا کے رکھنا ہے نا تو وہاں بھی ان کو لگا کے رکھا ہوا جی. آج شاہد خاقان عباسی کی بریت کا فیصلہ سنا تھا نا ایل این جی کیس میں، تو وہ فیصلہ نہیں سنا ہے، انہوں نے کہا جی فیصلے میں کچھ لکھنا باقی ہے. تو جہاں ریلیف دے رہا ہے تو وہاں تو آپ کو پتہ کیسے مل رہا ہے. تو مشکوک بات ہے، شریف فیملی بری ہو رہی ہے، اور شاید ابھی شاہد خاقان عباسی کا سافٹ ویئر کوئی اپڈیٹ ہونا ہے. مجھے تو پتہ یہ ریلیف تو مل جائے گا، لیکن نہیں ابھی تھوڑا ترسا کے کہ یس میں ہوں، ہم ہیں. اپنی زبان کو شاہد خاقان عباسی اپنے دانتوں کے اندر ہی رکھو جی، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. ادھر گیم آن بڑی زبردست طریقے سے ہوئی ہے سپریم کورٹ کے حوالے سے. توہین عدالت کی درخواست فائل ہوئی ہے جی، توہین عدالت کی درخواست فائل ہوئی ہے کسی اور بندے کے لیے نہیں، جسٹس قاضی فائز صاحب کے خلاف اور جسٹس طارق مسعود صاحب کے خلاف. یہ 2 ججز تھے نا جنہوں نے 9 رکنی بینچ سے علیحدگی اختیار کی تھی جو فوجی عدالتوں کے خلاف جو درخواستیں تھی، جب 9 رکنی بینچ چیف جسٹس نے تشکیل دیا تھا. کہا گیا ہے کہ 9 رکنی بینچ جو ملٹری کوڈ کے حوالے سے تھا نا، انہوں نے بیٹھنے سے انکار کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ جب تک سپریم کورٹ پروسیجرل بل کا فیصلہ نہیں آ جاتا تب تک ہم 9 رکنی بینچ کے لیے نہیں کریں گے، اور جو بالکل بھی غلط اور لیم ایکسکیوز تھا. اور کہا جا رہا ہے کہ یہ توہین ہے عدالت کی جو انہوں نے کیا ہے، یہ آئین کی توہین ہے اور ان کے حلف کی خلاف ورزی ہے. یہ درخواست دائر کی گئی ہے اور اس پر ان کا ٹرائل کیا جائے. میں بتاؤں یہ درخواست ایسے نہیں فائل ہوتی. اپ کمنگ چیف جسٹس کے لیے، دونوں اپ کمنگ چیف جسٹس ہیں، سینئر موسٹ جسٹس ہیں، تو کچھ تو ہے. باقی انہوں نے عدالتی اصلاحاتی بل کا جو تھا اس کا فیصلہ آنے سے پہلے انہوں نے کہا تھا میں انکار کر دیں، مگر پھر سب کچھ ساری باتیں سمجھ بھی آ چکی تھی. تاریخ کچھ نہ کوئی ایکسکیوز تو دینا تھا انہوں نے اس بینچ پہ نہ بیٹھنے کا. تو شروع میں ہی طاقتوروں کے ساتھ یہ محاذ نہیں کھول سکتے، یہ آہستہ آہستہ کھولیں گے. تو سب سے بہتر طریقہ تھا کہ کسی طرح یہ جانے والے چیف جسٹس کے کندھوں پہ رکھ دیں جی کہ انہوں نے بینچ میں مجھے شامل کر کے یہ بڑی کوتاہی اور گناہ کر دیا. تو انہوں نے کہا چلو ایکسکیوز تو کوئی دینا ہے، منہ تو سب کے بند کرنے ہیں. تو ان کے خلاف باقاعدہ طور پر درخواست سپریم کورٹ میں دائر کر دی گئی ہے. یہ کیسے بینچ چھوڑ سکتے ہیں اس درخواست میں؟ مطلب تھوڑا دبا کر رکھنا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اور طارق مسعود صاحب کو، تاکہ انہیں بھی پتہ چلے کہ ہر چیز اتنا گڈ نہیں ہے. تو آپ نے بھی ذرا دائیں بائیں نکلنے سے تھوڑا پرہیز ہی کرنا ہے، چیزوں کو اس حساب سے لے کے چلنا ہے. تو بہرحال اس وقت تک تو یہی چل رہا ہے. سیاسی جوڑ توڑ اپنی جگہ پہ، مولانا فضل الرحمان کے پھڈے اپنی جگہ پر، پیپلز پارٹی کی ریزرویشنز اپنی جگہ پر، ایم کیو ایم کی جوتیوں میں دال بنٹنا اپنی جگہ پر، یہ سب کچھ ہو رہا ہے. نہیں ہو رہا تو پاکستان کے لیے کچھ نہیں ہو رہا، مجھے تو ایسے ہی لگ رہا ہے. آپ کو کچھ لگ رہا ہے تو فیڈ بیک پہ بتا دیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.